बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वरीदा सईद। नाज़रीन, आज काफ़ी दिनों बाद मैं ये वीडियो बना रही हूँ और इसकी वजह एक सवाल था जिसके जवाब की तलाश में मुझे थोड़ा वक्त लग गया। सवाल ये था कि आखिर ऐसा कौन सा बुनियादी फैक्टर है जिसकी वजह से लोग प्रिकॉशनरी मेजर्स को एज अ लाइफस्टाइल ऑप्ट नहीं कर पा रहे, जबकि हर कोई इस हकीकत से मुकम्मल तौर पर आगाह है कि ये एक नागुज़ीर अमल है। हम पेंडेमिक सिचुएशन में इस सिचुएशन से नहीं निकल सकते, इस सिचुएशन को मुकम्मल तौर पर बीट नहीं कर सकते अगर हम पेंडेमिक प्रिकॉशनरी मेजर्स को फॉलो ना करें। जबकि दूसरी जानब हम देखते हैं कि चाहे हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म हों, चाहे DGISPR हों, CM सिंध गवर्नमेंट हो, तमाम ऑफिशियल्स इवन डॉक्टर्स, WHO भी ये हमें कहते हुए नजर आ रहे हैं कि पाकिस्तान में मई जो है वो वर्ष हो सकता है। और अगर आपको याद हो तो अपनी एक वीडियो में भी मैंने आपको बड़ी डिटेल के साथ अकॉर्डिंग टू रिसर्च ये बताने की कोशिश की थी कि पूरी दुनिया में कोरोना वायरस का स्प्रेडिंग बिहेवियर क्या रहा है, किन किन वीक्स में इसने पूरी दुनिया को जहां जहां ये गया है बैडली हिट किया है, और पाकिस्तान में क्या सूरत हाल है और हमें क्या स्ट्रैटेजीज अपनानी चाहिए। खैर, इस हकीकत को जानते हुए भी कि लोग इस वक्त जो है उन्हें सेंस ऑफ रियलाइजेशन है सिचुएशन की, लेकिन फिर भी लोग प्रिकॉशनरी मेजर्स को एज अ लाइफस्टाइल ऑप्ट करने में रिलक्टेंट हो रहे हैं। जब मैं इस सवाल पर गौर कर रही थी और मैं रिसर्चेस को देख रही थी, तो मैंने वो बुनियादी फैक्टर फाइंड आउट किया जिसकी वजह से लोग किसी भी सिचुएशन के सामने, किसी भी चैलेंजिंग सिचुएशन के सामने अपने आप को विदाउट प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए एक्सपोज कर देते हैं। और वो बुनियादी फैक्टर मिसपरसेप्शन ऑफ द रिस्क है। यानी कि आप जब भी रिस्क को मिसकैलकुलेट करते हैं तो उसके वर्स्ट कॉन्सिक्वेंसेस आते हैं। तहकीक ये बात साबित करती है। अगर आपको मैं बहुत सादा से मिसाल दूं तो उसमें आप टाइटैनिक का वो हादसा ले सकते हैं, हिटलर की आखिरी मुहिम जोई ले सकते हैं। सो मच सो आप मौजूदा सिचुएशन में अमरीकी सदर के इब्तदाई बयान और रवैया ले सकते हैं पेंडेमिक सिचुएशन और कोरोना वायरस को लेके। बोरिस जॉनसन का रवैया आप देख सकते हैं और इनके कॉन्सिक्वेंसेस भी देख सकते हैं कि जिन ममालिक ने एग्जैक्ट परसीव नहीं किया, मिसपरसीव किया है या मिसकैलकुलेट किया है रिस्क फैक्टर को, तो वहां हालात क्या हैं। मिस फैक्टर को जब भी लोग मिसपरसीव करते हैं उसके पीछे दो बुनियादी वजूहात होती हैं, एक इग्नोरेंस और दूसरी ओवर कॉन्फिडेंस। और जिस तरह इसके पीछे दो बुनियादी वजूहात हैं, इसी तरह ये दो लेवल्स पर भी मिसपरसीव किया जाता है रिस्क फैक्टर को, सब्जेक्टिव लेवल पर भी और कलेक्टिवली यानी ऑब्जेक्टिविटी में भी। यानी कि मिसाल के तौर पे हुकूमत और अवाम दोनों ही कलेक्टिवली किसी भी सिचुएशन, चैलेंजिंग सिचुएशन को लेके उसके रिस्क फैक्टर को मिसपरसीव कर रहे हैं, या फिर इंफरादी सतह पर लोग जो हैं किसी चैलेंजिंग सिचुएशन को लेके मिसपरसीव कर रहे हैं, जिसकी मिसाल हम खुद हैं। इस वक्त पेंडेमिक सिचुएशन में हमारी हुकूमत हमें बार बार आगाह कर रही है कि खतरा बढ़ रहा है, खतरा हमारी तरफ आ रहा है, लेकिन हम अपनी इंफरादी सतह में जब रिस्क फैक्टर को कैलकुलेट करते हैं तो उसे मिस कैलकुलेट करते हैं। हम ये समझते हैं कि अगर अभी तक मैं सेफ हूँ, मेरे घर वाले सेफ हैं और मेरे इर्द गिर्द वाले सेफ हैं, इसका मतलब ये है कि ये खतरा मेरे लिए नहीं है। और जो मैं मीडिया पे इतनी खबरें सुन रहा हूँ या इतनी अमवात का सुन रहा हूँ, तो इन लोगों की सिचुएशन मुझसे डिफरेंट हो सकती है, या पता नहीं ये कौन से लोग हैं, मे बी मीडिया गलत रिपोर्ट कर रहा है, या मे बी हो सकता है हुकूमत कोई इस पे जो है मैनिपुलेशन कर रही है, लाइक दिस। तो अब हम सिचुएशन को मिसपरसीव करना शुरू करते हैं और साथ ही हम उसके रिस्क फैक्टर को मिसकैलकुलेट भी कर रहे होते हैं। अब जैसे ही हम रिस्क फैक्टर को मिसकैलकुलेट करते हैं तो हम अपने लिए जो स्ट्रैटेजी बनाते हैं उसमें हम क्या करते हैं कि अपने आप को मुबर्रा कर देते हैं इस बात से कि हमने अब प्रिकॉशनरी मेजर्स हमारे लिए फॉलो करना जरूरी नहीं है।
اور یہاں سے ہی بنیادی تباہی جو ہے وہ شروع ہوتی ہے۔ اب رسک فیکٹر کو صحیح معنوں میں کیلکولیٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں حالات نارمل ہو جائیں، یا ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس پینڈیمک سچویشن میں ایٹ لیسٹ سروائیول کی حد تک جو ہے وہ ہم سوشلی موو کر سکیں، ہم اپنے کاروبار چلا سکیں، ہم جو ہے اپنی زندگی کو ٹو سم ایکسٹینٹ جو ہے رواں دوا کر سکیں، تو اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ آپ اپنی سطح پر اپنی سچویشن اور سرکمسٹانسز کے اکارڈنگ رسک فیکٹر کو ایکوریسی کے ساتھ کیلکولیٹ کریں۔ وہ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ اس چیز کو اینالائز کریں کہ آپ کا انڈیویجول بیسس پہ ہم لوگوں کو رسک فیکٹر کو ایویلیویٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ کس طرح ایویلیویٹ کرنا ہے؟ اس میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا ہمارا ایکسپوجر کتنا ہے۔ ایک تو یہ کہ ہمیں ریئلائزیشن تو ہے ہی نا کہ یہ پینڈیمک سچویشن ہے، یہ ایگزسٹ کر رہی ہے۔ اس کے بعد ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا ایکسپوجر کتنا ہے اس سچویشن میں، اور ہمیں جو پروبیبلٹی ہے تھریٹ کی وہ ہمارے لیے کتنی ہے۔ مثال کے طور پہ اگر آپ کو دن میں ایک دفعہ گھر سے باہر جانا پڑتا ہے، یا روز جانا پڑتا ہے، چند گھنٹوں کے لیے جانا پڑتا ہے، آلٹرنیٹیو ڈیز پہ جانا پڑتا ہے، یا ہفتے میں 2 سے 4 بار جانا پڑتا ہے، تو یہ ہر کسی کا اس کی سچویشن کے اکارڈنگ جو ایکسپوجر ہے وہ اس سچویشن سے ویری کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے اپنے اکارڈنگ اسی طرح پروبیبلٹی آف تھریٹ کو بھی ایویلیویٹ کر لینا ہے۔ مثال کے طور پہ ایک شخص کو اپنے گھر سے انتہائی ضرورت کے لیے ایک بار باہر جانا پڑتا ہے، تو اس کا جو پروبیبلٹی آف تھریٹ ہے اس شخص سے کم ہوگی جو کہ اپنے گھر سے 10 بار باہر نکلتا ہے۔ پھر آپ نے اس چیز کو ملٹیپلائی کر لینا ہے جو امپیکٹ آف ایسٹ لاس آئے گا۔ اس وقت آپ کا ایسٹ کیا ہے؟ آپ کی جان ہے، آپ کی صحت ہے۔ خدا نخواستہ آپ اس چیز کو ریئلائز کرنے کی کوشش کریں کہ کسی بے احتیاطی یا خدا نخواستہ غلطی کی وجہ سے کوئی پازیٹیو ہو جاتا ہے، تو وہ اس کا امپیکٹ کیا آئے گا آپ کی صحت پہ، آپ کی جان پہ، آپ کے پیاروں پہ۔ جب یہ 2 چیزوں کو آپ ایویلیویٹ کر لیں گے تو آپ صحیح معنوں میں اپنا رسک فیکٹر ایویلیویٹ کر لیں گے۔ جب رسک فیکٹر کو آپ ایویلیویٹ کر لیں گے تو اب آپ نیکسٹ آپ کا ڈیسیژن کیا ہوگا کہ میں ایگزیکٹ اسٹریٹجیز بناؤں جس کی وجہ سے میں اس چیلنجنگ سچویشن سے جو ہے بہتری کے ساتھ نمٹ سکوں۔ اب آپ اس میں اپنے لیے ایس او پیز بنائیں گے کہ کس طرح میں نے انتہائی ضروری کام میں جب باہر نکلنا ہے تو کون سے پریکاشن میئرز میں فالو کرنے ہیں، اپنے آپ کو کیسے سیف رکھنا ہے، کیسے ڈسٹینس پہ رکھنا ہے، اور جب میں نے اپنے گھر واپس آنا ہے تو میں نے اپنے آپ کو کیسے ڈس انفیکٹ کرنا ہے۔ تو یہ سب چیزیں جو ہیں جب آپ اس کو ایگزیکٹلی یہ سب ایسوسیٹ ہیں آپ کے اس ایویلیویشن کے ساتھ جو آپ رسک فیکٹر کو ایویلیویٹ کریں گے۔ تو جیسے ہی آپ یہ کر لیں گے آپ کے لیے انتہائی آسانی ہو جائے گی کہ آپ پریکاشنری میئرز کو اپنی لائف میں ان کو زندگی کا حصہ بنا لیں گے، ایک لائف سٹائل بنا لیں گے، اور اس کی وجہ سے آپ سوشلی موو کرنے میں بھی آپ کو بہت سہولت ہوگی۔ فار ایگزامپل کہ آپ نے انتہائی ضرورت کی وجہ سے جانا ہے، اور پھر آپ کو نفسیاتی طور پہ اپنے آپ کو گھر رکھنے میں، بغیر وجہ سے باہر جانے میں بھی دقت محسوس نہیں ہوگی۔ امید کرتی ہوں کہ یہ چیز آپ کو سمجھ آئے گی اور آپ اس کو اپنی لائف میں پریکٹیکلی جو ہے وہ امپلیمنٹ کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔